शव्वाल का चांद नजर आ गया। मुल्क भर में ईद उल फितर कल बरोज हफ्ता मनाई जाएगी। सऊदी अरब और खलीजी ममालिक समेत दुनिया भर के कई ममालिक में आज ईद उल फितर मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाई गई। नमाज ईद उल फितर के सबसे बड़े इज्तिमात मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में हुए। लाखों फर्जंदान इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की दुनिया भर के मुसलमानों को ईद उल फितर की मुबारकबाद। शाह सलमान का आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने के अज़म का भी अयादा। उम्मत मुस्लिमा के नियाम सलामती इस्तेहकाम की दुआ की। तुर्किया, लेबनान, यमन, फ़लस्तीन और इराक में भी आज ईद मनाई गई। ईद उल फितर करीब आते ही मुल्क भर की सियासी शख्सियात अपने अपने आबाई इलाकों का रुख करने लगी। सदर आसिफ अली जरदारी, नवाब शाह, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज लाहौर में ईद मनाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाड़काना, गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान जिला अटक में ईद मनाएंगे। आर्मी चीफ आसिम मुनीर, चौधरी निसार और शेख रशीद अहमद रावलपिंडी में ईद गुजारेंगे। बानी पीटीआई यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, महमूद रशीद ईद उल फितर जेल में गुजारेंगे। ईद उल फितर के पेश नज़र प्यारों को उनकी मंजिल मकसूद पर पहुँचाने के लिए मुल्की गैर मुल्की एयरलाइंस ने परवाज़ों की तादाद बढ़ा दी। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक मशरक़ वस्ती के हालात ख़राब होने के बावजूद अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट समेत मुल्क भर के एयरपोर्ट से 31 परवाज़ों ने उड़ान भरी। लाहौर, इस्लामाबाद, कराची और सियालकोट एयरपोर्ट से फुजैरा के बजाय अल ऐन एयरपोर्ट को इस्तेमाल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर के मौके पर मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से टेलीफोनिक राबते किए और ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं के दरमियान ईरान और खलीजी खित्ते में जारी कशीदगी पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के खिलाफ हमलों की शदीद मजम्मत। मुश्किल की इस घड़ी में आज़रबाईजान के अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार। खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए फौरी बातचीत और सिफारतकारी पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशिया और उज़्बेकिस्तान के हम मनसब से भी टेलीफोनिक राबिता। ईद के मौके पर नेक तमन्नाओं का तबादला किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेटो को बुज़दिल करार दे दिया। अमरीका के बगैर नेटो एक कागजी शेर है। जंग फौजी तौर पर जीती जा चुकी है और उनके लिए खतरा भी बहुत कम रह गया है। वाशिंगटन में अमरीकी फौजियों से ट्रंप का खिताब। कहा कि नेटो अपने हुर्मस को खोलने में मदद नहीं करना चाहते तो एक सादा सी फौजी मशक है। नेटो के लिए करना बहुत आसान है और उसमें ख़तरा भी बहुत कम है। हम ये सब याद रखेंगे। नेटो इत्तेहादी ममालिक पर ईरान के खिलाफ जंग में ताउन न करने पर शदीद बरहमी का इजहार। बोले कि नेटो ममालिक ईरान को रोकने की जंग में शामिल होने से गुरेजा हैं। हालांकि ईरान खुद एक एटमी ताकत बनता जा रहा है। दुश्मन की साजिशें नाकाम हो चुकी हैं। ईरानी अवाम एक मजबूत कौम के तौर पर मुत्तहिद है। अल्लाह का शुक्र है कि दुश्मन टूट चुका है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का कौम से खिताब। कहा, दुश्मन को गुमान था कि ईरानी क़यादत की शहादत के बाद अवाम मैदान छोड़ देंगे। दुश्मन समझता था 1 या 2 दिन में अवाम इस्लामी निज़ाम का तख्ता उलट देंगे। जंग में कौम को मुत्तहिद रहने की ज़रूरत है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई की पाकिस्तान की भी तारीफ। पाकिस्तान अजीम मुल्क करार। दोनों ममालिक के ताल्लुकात मजबूत करने पर जोर दिया। पाक अफगान ताल्लुकात की बेहतरी के लिए सालिसी की भी पेशकश। तेहरान एक बार फिर फ़ज़ाई हमलों की जद में आ गया। ईरानी पासदारान इनकलाब के तर्जुमान जनरल अली मोहम्मद इजरायली और अमरीकी हमले में शहीद हो गए। IRGC की अली मोहम्मद की शहादत की तस्दीक। अमरीका और इसराइल की वहशियाना बमबारी से मशरिक़ तेहरान और सूबा करमान में धमाके सुने गए। पासदारान इनकलाब का अपने फौजी अहदेदारों की शहादत का बदला लेने का ऐलान। ब्रिगेडियर जनरल अली मोहम्मद 2024 से IRGC के तर्जुमान के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। ईरान की सबसे बड़ी तवानाई तनसीबात पारस गैस फील्ड पर सेहूनी हमले के बाद जवाबी कार्रवाई। ईरान ने इसराइल की हैफा ऑयल रिफाइनरी पर मिसाइलों से हमला कर दिया। इसराइली हुकाम की भी तस्दीक। कहा, शुमाली शहर हैफा में वाक़ई ऑयल रिफाइनरी को ईरानी मिसाइल हमले का निशाना बनाया गया। इसराइली वज़ीर तवानाई एली कोहन के मुताबिक हमले के नतीजे में बिजली की फराहमी आर्जी तौर पर मुतासर हुई है। ज़्यादातर इलाकों में बिजली बहाल कर दी गई।
ایران کے خلاف جنگ میں اب تک امریکہ کے 16 جنگی طیارے تباہ ہو چکے ہیں۔ امریکی خبری ادارے بلومبرگ کا انکشاف، کہا کہ ایران کے خلاف جنگ میں تباہ ہونے والے طیاروں میں 10 ریپر اسٹرائک ڈرون طیارے بھی شامل ہیں۔ 6 امریکی جنگی جہازوں کو شدید نقصان پہنچا، جو تباہ ہونے والے 16 امریکی جہازوں کے علاوہ ہیں۔ 3 امریکی جنگی طیارے کویت کی فضاؤں میں تباہ ہوئے۔ ایک KC-135 ٹینکر طیارہ ریفیولنگ آپریشن کے دوران تباہ ہوا۔ اسرائیل نے عید الفطر کے روز بھی جبر کے پہاڑ توڑ دیے ہیں۔ فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں نماز پڑھنے سے روک دیا گیا۔ فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں داخلے سے روکنے کے لیے آنسو گیس کی شیلنگ اور لاٹھی چارج کیا گیا۔ اسرائیلی حکام کی جانب سے مسجد اقصی کا کمپاؤنڈ بند، عبادت پر پابندیاں برقرار۔ اسرائیلی فورسز نے نمازیوں کو منتشر کرنے کے لیے طاقت کا بھی طریق استعمال کیا۔ کئی افراد متاثر ہو گئے۔ لبنان میں بھی اسرائیلی فوج کے عید کے روز بھی حملے جاری، صحافیوں کو بھی نشانہ بنا۔ غزہ میں فلسطینیوں نے تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے کے درمیان نماز عید ادا کی۔ بے گھر فلسطینیوں کی بڑی تعداد نماز عید کی ادائیگی میں شریک رہی۔ نماز کے دوران لوگوں نے اپنے پیاروں کو یاد کرتے ہوئے غم کا اظہار کیا۔ عید خوشیوں کے بجائے دکھ اور مشکلات کے سائے میں منائی گئی۔ شدید حالات کے باوجود فلسطینیوں کا صبر اور حوصلہ نمایاں رہا۔ غزہ میں عید الفطر کا پہلا دن ہے اور غزہ کے فلسطینیوں سے جنگ بندی کے باوجود جاری انسانی بحران، تباہی، بھوک، نقل مکانی اور امداد کی شدید کمی کے سائے میں گزارا۔ متحدہ عرب امارات میں ایران حملوں کی ویڈیو شیئر کرنا جرم قرار۔ ابوظہبی میں اماراتی پولیس نے 109 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ حکام نے سوشل میڈیا کے غلط استعمال پر زیرو ٹالرنس کا اعلان کر رکھا ہے۔ جھوٹی معلومات سے عوام میں خوف پھیلا۔ ملزمان نے ایئر ڈیفنس سسٹم کی ویڈیوز شیئر کی۔ ابوظہبی پولیس کا موقف بتایا۔ کچھ افراد نے AI سے جعلی دھماکوں کی ویڈیوز بنائی۔ حکومت امارات نے جعلی ویڈیوز کو قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ ایران اسرائیل جنگ کے باعث عراقی فضائی حدود کی بندش، 500 سے زائد پاکستانی زائرین کربلا میں محصور ہو گئے۔ پاکستانی زائرین میں خواتین، بچے اور بزرگ بھی شامل ہیں۔ زائرین کے پاس رقم ختم ہو چکی ہے۔ اشیاء ضروریہ اور ادویات کی قلت کا سامنا۔ ادویات کی عدم دستیابی سے اکثر بیمار بزرگ زائرین کی حالت خراب ہو گئی۔ زیارتوں کے لیے عراق جانے والے زائرین 9 رمضان المبارک سے محصور۔ کراچی میں CTD، وفاقی حساس ادارے اور رینجرز کا مشترکہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا۔ کالعدم تنظیم BRG کے 5 دہشت گرد گرفتار دہشت گرد ریلوے ٹریک کو نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ ملزمان کے قبضے سے 2 دیسی ساختہ ED اور 3 پستول بم ایمونیشن برآمد ہوئے۔ DIG اظفر میسر کی پریس کانفرنس، کہا جعفر ایکسپریس پر حملہ بھی گرفتار دہشت گردوں کی کارروائیوں میں شامل ہے۔ دہشت گردوں نے شکارپور اور جیکو آباد میں ریلوے ٹریک پر متعدد دھماکوں کا اعتراف کر لیا۔ سہولت کاروں اور سرپرستوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری ہے۔ مزید گرفتاریوں کا امکان، ملزمان سے تفتیش جاری ہے۔ وزارت اطلاعات نے آپریشن غضب للحق کی عارضی معطلی کی خلاف ورزی کا دعویٰ مضحکہ خیز قرار دے دیا۔ کہا کہ پاکستان کی جانب سے جنگ بندی کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی گئی۔ افغان رجیم کے دعوے بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی ہیں۔ پروپیگنڈے کا مقصد دہشت گردی کی کارروائیوں کا جواز پیدا کرنا ہے۔ پروپیگنڈا شاید طالبان رجیم کے اندر موجود مخالفین کی طرف سے بھی شروع کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان واضح کر چکا ہے کسی بھی کارروائی پر عارضی وقفہ ختم ہو جائے گا۔ دہشت گرد کارروائیوں، سرحد پار سے حملوں کا پوری طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کے غیور عوام نے پاک فوج کے خلاف افغان طالبان رجیم کے گمراہ کن پروپیگنڈے کو یکسر مسترد کر دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے خاتمے یا حوالگی کے حوالے سے پاکستان کی ڈیمانڈ بالکل جائز ہے۔ افغان طالبان کی سرپرستی میں فتنہ الخوارج پاکستان میں معصوم شہریوں کو مساجد میں شہید کرتے ہیں۔ پاک فوج کا حق ہے کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کے ہاتھوں استعمال ہونے والے بارودی ڈیپو کو تباہ کرے، دہشت گردوں کو پناہ نہ دے، ہمارے حوالے کرے۔ افغان طالبان یہ نہیں کریں گے تو پاک فوج بھرپور کارروائی کرے گی۔ سندھ کابینہ کی ضلع کمیٹی برائے کفایت کے اہم فیصلے۔ مختلف سرکاری محکموں کی 60% سرکاری گاڑیاں گراؤنڈ کر دی گئیں۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ مجموعی طور پر 47 سے زائد محکموں میں موجود
2837 गाड़ियों में से 1524 गाड़ियां ग्राउंड की गई हैं। ग्राउंड की जाने वाली गाड़ियों में सेहत, खजाना, स्कूल एजुकेशन, एनर्जी और एंटी करप्शन जैसे महकमे भी शामिल हैं। इक़दाम का मकसद तवानाई की खपत में कमी लाना, सरकारी अखराजात को कम करना और वसाइल को मौसर इस्तेमाल यकीनी बनाना है। सूबाई हुकूमत मुल्की मफाद में किफ़ायत पॉलिसी पर सख्ती से अमल दरामद कर रही है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का हुकूमती, सरकारी और दफ्तरी निज़ाम को जदीद AI निज़ाम पर चलाने का इनकलाबी कदम। पंजाब में अपनी नौयत का पहला मुनफरद तरीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मबनी गवर्नेंस निज़ाम मुतारिफ कराने का फैसला कर लिया। सीनियर सूबाई वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब की सदारत इजलास हुआ है, जिसमें अहम फैसले कर लिए गए। AI विजन 2029 और ऑफिस ऑफ AI पंजाब मंसूबों पर तफसीली जायज़ा लिया गया। मुशीर AI अली डार की ब्रीफिंग। वज़ीर आला पंजाब के दफ्तर को AI ऑफिस बनाया जाएगा। मुकम्मल तौर पर AI और टेक्नोलॉजी से चलने वाला पाकिस्तान का वो पहला दफ्तर होगा। आलमी और मकामी गोल्ड मार्केट्स में सोने और चांदी की कीमत में दूसरे रोज भी कमी का रुझान। मुल्क में फी तोला सोना 8100 रुपये सस्ता, फी तोला सोना 4,91,362 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 6945 रुपये की कमी के बाद 4,21,236 रुपये हो गई। आलमी मार्केट में फी औंस सोना $81 सस्ता होकर $4,686 पर आ गया, जबकि पाकिस्तान में चांदी की फी तोला कीमत 50 रुपये गिर कर 7,684 रुपये हो गई। कराची में बारिश के दौरान करंट लगने से बाप और बेटे की हलाकत का केस। अदालत ने के इलेक्ट्रिक को मुतवफ़ीन के वर्सा को 5 करोड़ 6 लाख रुपए हर्जाना अदा करने का हुक्म दे दिया। सीनियर सिविल जज जनूबी की अदालत ने फैसला सुना दिया। हर्जाने की रकम 30 दिन में अदालती नाजिर के पास जमा करवाने की हिदायत। फैसले में कहा कि नाजिर इस रकम को मुतवफ़ीन के वर्सा को फराहम करे और अदालत को अदायगी की